अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं प्राइम पोस्ट न्यूज़ का बरह रास्त शो अपने मेज़बान मोहम्मद जलाल के साथ। नाजरीन, आज हमने जो मौजू चुना है इस शो में बात करने के लिए, वो बुनियादी तौर पर एजुकेशन है, जो कि एक अहम महरिक और अहम चीज़ होता है एक इंसान या किसी कौम की शिनाख्त के लिए, क्योंकि एक अहम मौजू है। और इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ जो मेहमान इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं, डॉक्टर खालिद रहमान हकीम साहब, जो कि इस वक्त किंग अब्दुल अजीज जो यूनिवर्सिटी है सऊदी अरबिया के अंदर, वहाँ पे बैसित प्रोफेसर अपने फराइज अंजाम दे रहे हैं और इस वक्त वो हमारे इस शो में जुड़ चुके हैं। तो सबसे पहले हम अपने मेहमान डॉक्टर खालिद रहमान हकीम का अपने इस शो में खैर मकदम करते हैं। डॉक्टर साहब। शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जलाल साहब और तमाम प्राइम पोस्ट के जो भी नाजरीन है, सबसे पहले तो मैं शुक्रिया अदा करूंगा आपका खुसूसन और पूरे प्राइम पोस्ट का कि उन्होंने आज सबसे पहले तो मुझे मौका दिया। दूसरी बात ये कि एक अहम मौजू चुना जिसके बारे में बात होनी चाहिए और जिसके बारे में बात करने की ज़रूरत है। बहुत शुक्रिया आपका। जी डॉक्टर साहब, चूंकि सबसे पहले हमारे नाज़रीन तो इसी तलाश में होंगे आज जो मेहमान इस शो में शामिल हुए हैं, तो उनका तारुफ जानने की कोशिश करेंगे। तो हम आपसे यही सवाल पहले करते हैं कि आपका जो मुकम्मल तारुफ है वो आप हमारे नाज़रीन के सामने रखें। बहुत शुक्रिया जलाल साहब। मैं कश्मीर से हूँ और कश्मीर में जो ज़िला इस्लामाबाद या अनंतनाग कहिए उससे हूँ और मेरी पैदाइश भी वहीं से है। फिर मैंने जो बेसिक एजुकेशन है वहीं से हासिल की। हमारे यहाँ बड़ा मशहूर स्कूल है इस्लामिया हनफिया कॉलेज के नाम से, बहुत ही एक सदी पुराना स्कूल है। वहाँ से मेरी बेसिक एजुकेशन हुई। बाद में जो कॉलेज लाइफ थी वो भी जो अनंतनाग का जो हमारा गवर्नमेंट बॉयज़ कॉलेज है वहाँ से मैंने बीएससी किया। उसके बाद मैं बाहर गया बाकी एजुकेशन के लिए। मास्टर्स पीएचडी मेरी जामिया हमदर्द न्यू दिल्ली से है और उसके बाद मैं वापस आया। कुछ टाइम तक 2-4 महीने कश्मीर यूनिवर्सिटी बहसीती असिस्टेंट प्रोफेसर ज्वाइन भी किया। बाद में मुझे लगा कि थोड़ा और पढ़ना चाहिए और दुनिया आपके लिए वसी है, उसमें जाना चाहिए। तो मैंने मलेशिया में पोस्ट डॉक्टरेट ज्वाइन किया। उसके बाद मैं वहाँ ही एसोसिएट प्रोफेसर बना। 4 साल में मलेशिया रहा। उसके बाद उस दौरान मैं चाइना भी गया, वहाँ पे भी मैं विजिटिंग प्रोफेसर रहा जिनैन यूनिवर्सिटी में। बाद में मैं टर्की भी गया, वहाँ मैं फातेह यूनिवर्सिटी इस्तांबुल में विजिटिंग प्रोफेसर रहा। उसके बाद फाइनली सऊदी अरबिया आया 2016 में और 2016 में मैंने किंग अब्दुल अजीज यूनिवर्सिटी जो कि सबसे पुरानी सबसे बड़ी यूनिवर्सिटी सऊदी अरबिया की है और जिसकी रैंकिंग इस वक्त नंबर 1 है पूरे अरब वर्ल्ड में, इसमें मैंने बहसीती एसोसिएट प्रोफेसर ज्वाइन किया और 2019 में मैं मुकम्मल प्रोफेसर बना और तब से मैं यहीं पे हूँ। और इस वक्त हमारा और आपका जो टाइम का जो डिफरेंस है वो 2.5 घंटा है। आप के यहाँ तकरीबन 7:03 हुए हैं, हमारे यहाँ 4:33 हुए हैं। तो ये मेरा काम है। साथ में हम चूंकि एज ए प्रोफेसर मैं रिसर्च भी कराता हूँ, मेरे अंडर में स्टूडेंट्स भी हैं, सऊदी स्टूडेंट भी है, बाहर से जो बच्चे आते हैं उनको भी हम बहसीत स्कॉलरशिप देके यहाँ उनको एडमिट करते हैं। उसके बारे में हम बात करेंगे इंशाल्लाह। और साथ साथ में ये कि रिसर्च का भी शोबा चलता रहता है, पढ़ाई भी चलती रहती है। बहुत सारी चीज़ों में मैं इन्वॉल्व हूँ। उसमें कुछ जो दुनिया के मुख्तलिफ ममालिक के जो जिसमें कोर्स डेवलपमेंट है, करिकुलम डेवलपमेंट है, NGOs है या बहुत सारे इदारे हैं जो एजुकेशन पे काम करते हैं, किसी न किसी तरीके से मैं बहसीती उनके साथ जुड़ा हुआ हूँ। किसी जगह कंसल्टेंट, किसी जगह फेलो, किसी जगह एज ए रिव्यूअर। तो इस तरह मैं अपने अभी फराइज अंजाम दे रहा हूँ। इस वक्त मैं सऊदी अरबिया से आपके सामने बराह रास्ता जुड़ा हुआ। जी, तो डॉक्टर साहब, बहुत खुशी हुई कि आपने इल्मी सफ़र शुरू करने के बाद अभी भी आप इस सफ़र के अंदर महव हैं और आप आगे आगे और इस इल्म के इस फैलाव में न सिर्फ
اور زیادہ حاصل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بلکہ دوسروں تک بھی اپنی ان کاوشوں کو پہنچانا چاہتے ہیں۔ ایک بہت اچھی چیز ہے یہ، اچھی میں کہوں کہ شگون ہے یہاں پہ، کیونکہ ایسے لوگوں کی ضرورت ہے جو ایسے میں کہوں کہ ایسا حوصلہ رکھتے ہوں جو مزید کی تلاش میں ہو۔ یہ خوشی کی بات ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ تو ڈاکٹر صاحب، ایک اہم سوال جو ہم پہلے یہاں پر جس پہ ہم بات کرنے کی کوشش کریں گے کہ اگر ہم ایک تو تعلیم اور دوسرا انسان، ویسے تو ہیومن بینگ، تو تعلق کس طرح سے آپ جوڑیں گے تعلیم اور یعنی ایجوکیشن اور اس انسان کے بیچ میں، کیونکہ آپ کا آپ نے ایک بہت ہی تجربہ ہے اس حوالے سے۔ جی ماشاء اللہ، بہت ہی اچھا سوال آپ نے پوچھا۔ انفرادی سطح سے لے کے اجتماعی سطح پر کوئی انسان اگر واقعی انسان بننا چاہتا ہے اور کوئی قوم اگر ترقی کرنا چاہتی ہے، اور اس کے لیے جو ایک سیڑھی ہے وہ ایجوکیشن ہے، وہ ایک راستہ ہے۔ مذہبی طور سے بھی آپ دیکھ لیجئے، جب بھی ہم دیکھتے ہیں کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب انسان کو پیدا کیا، اس سے پہلے فرشتوں نے تو کچھ پوچھا تھا کہ ایسے مخلوق کو آپ پیدا کریں گے جو دنیا میں قتل و غارت کریں گے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کو پیدا کرنے کے بعد فرشتوں سے کہا کہ کیا تمہیں ان چیزوں کا علم ہے؟ حالانکہ قرآن کہتا ہے کہ اسماء، انہیں کچھ نام بتائے گئے تھے، اس میں بھی فرشتوں نے کہا کہ لا علم لنا، کہ ہمیں پتہ نہیں ہے، بلکہ آپ ہی تمام علم جانتے ہیں، آپ کی جو غیب کی خبریں ہیں وہ آپ جانتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس میں بھی جو ایک چیز انسان کی فوقیت، یعنی انسان کی فوقیت فرشتوں کے اوپر، وہ بھی علم کو ہی رکھا، اسماء کے نام کو رکھا یا چیزوں کو رکھا، چیزوں کی پہچان کو رکھا۔ تو یہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ انسان کی جو برتری ہے فرشتوں سے، وہ اس چیز پہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان کو خاص علم دیا ہے۔ اس کے بعد آپ دیکھیے قرآن مجید میں جب ہم پڑھتے ہیں قرآن مجید، ہم یہ دیکھتے ہیں کہ پہلی وحی ہی اس بارے میں نازل ہوئی کہ سورۃ العلق کی اگر آپ آیت پڑھیں گے تو یہی آیت نازل ہوئی کہ اللہ تعالیٰ نے علم کے ذریعے، یعنی پہلا کلمہ ہی یہ تھا کہ آپ علم سیکھیے، یعنی آپ علم کے بارے میں وہ بات تھی۔ اس کے بعد آپ دیکھیے صحیحین میں ہمارے پاس بخاری مسلم میں جو حدیث ہے جس میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ علم کا سیکھنا ہر ایک مسلمان پر فرض ہے۔ یہاں مسلمان جو لفظ ہے وہ مرد اور عورت دونوں ہے۔ آپ اس میں اندازہ لگا سکتے ہیں کہ یہ جو علم کا جو ایک راستہ ہے، اگر آپ مذہبی طور سے مان لیجئے تو یہ تو انسان کے ساتھ ہمیشہ سے ہے، اور انسان کو انسان بنانے میں یہی علم اصل میں بہت ہی امپورٹنٹ رول ادا کرتا ہے۔ اس کے بعد اگر آپ دنیائی طور پہ دیکھیں گے تو دنیا میں جتنے بھی اقوام گزرے ہیں اور جنہوں نے دنیا میں حکومتیں کی ہیں، یا دنیا میں وہ جو بڑے بڑے مطلب پوزیشنز لے کے بیٹھے ہیں، اگر آپ چائنیز تاریخ دیکھیں، اگر آپ یونانی اور گریک کی تاریخ دیکھیں، اس کے بعد اگر آپ مسلمانوں کی جو جس وقت پورے ویسٹ ورلڈ میں جس کو ہم کہتے ہیں ڈارک ایج تھی، اس وقت ہم گلوریفائڈ تھے، پورا ڈارک ایج ہمارے لیے گلوریفائڈ ایج تھا۔ یہ تمام چیزیں آپ دیکھیں علم کی صورت میں۔ ابھی بھی آپ دیکھیں کورونا وائرس چل رہا ہے، 2 سال کے اندر اندر سائنٹسٹ نے کتنی ترقی علم کی وجہ سے انسانیت کو بچانے کی کتنی کوشش ہو رہی ہے۔ تو آپ کا جو سوال ہے کہ انسان اور علم یا تعلیم یا ایجوکیشن، یہ مطلب لازم ملزوم ہے۔ انسان تبھی انسان ہے جب وہ علم والا ہے، جب وہ نالج اس کے پاس ہے، جب اس کے پاس ایجوکیشن ہے۔ تو ہم ایجوکیشن لیس انسان کو بحیثیت انسان تصور نہیں کر سکتے۔ یہ مذہبی طور سے بھی ہے، اور یہ تاریخی اور جو ہمارا مشاہدہ ہے اس کے اوپر بھی یہ کافی زیادہ ہے۔ دنیا میں وہی قوم، کیونکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے دنیا کو اگر ہم دیکھیں تو اس کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہے۔ آپ یہ نہیں کہ آپ کا عقیدہ کیا ہے، آپ کا یقین کیا ہے، آپ کا مذہب کیا ہے، اس بیس پہ آپ دنیا میں حکومت، دنیا میں آپ کی ترقی واقع نہیں ہوگی تب تک آپ نے حکومت کیا، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ اس کا نتیجہ تو انسان اور میں سمجھوں گا کہ یہ لازم ملزوم چیزیں۔ ڈاکٹر صاحب، ایک اور اہم سوال جو اسی ایجوکیشن کے حوالے سے ہے، اگر ہم بات کریں کسی بھی قوم کے عروج و زوال کا،
बिल्कुल। तो क्या ये उरूज और जवाल, इसकी डिपेंडेंसी भी क्या हम तालीम पे ही डाल दें, एजुकेशन पे ही डाल दें? तो इस पे आप क्या देखिए, कहना चाहेंगे? बिल्कुल, जब आप तारीख पढ़ते हैं, क्योंकि हमारे पास जब से तारीख का मवाद मौजूद है रिटन फाइल में, आप देखिए जितनी भी कौमें गुजरी हैं, आप अंदाज़ा कीजिए जब से हम इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन की बात करते हैं, उससे पहले का ज़माना लीजिए और उससे भी पहले का ज़माना लीजिए। जैसे मैंने आपके सामने अर्ज़ किया कि बहसती इनफरादी तौर पर एक इंसान और एक इज्तिमाई सूरत में, जैसे कि तरक्की का जो ज़मानत है वो इल्म व एजुकेशन के साथ वाबस्ता रही है। साइंस एंड टेक्नोलॉजी को ले लीजिए, आजकल के ज़माने को हम साइंस और टेक्नोलॉजी का ज़माना कहते हैं। जिस मुल्क के पास जितना साइंस एंड टेक्नोलॉजी है, उस मुल्क को हम इस वक्त तरक्की याफ्ता मुल्क कहते हैं। इसी वक्त आप देखिए हमारे, अगर आप इस्लामिक तारीख देखते हैं, जैसे मैंने भी आपके सामने अर्ज किया, जब तक वो इल्म, फन और स्किल्स में थे, तब तक वो दुनिया में आगे थे। जब उन्होंने इल्म फनून को छोड़ के सिर्फ एक आरामदेह, या जिसको हम कहते हैं कि आराम तलब जिंदगी गुजारी, तब से उनसे वो हुकूमत या दूसरी चीजें छीन ली गई। सर सैद का एक मैं कोट यहाँ पर आपके सामने करूँ। सर सैद को जब उसने अलीगढ़ की तारीख शुरू की थी, काफ़ी ज़्यादा इख्तिलाफ उनसे किया गया, और वो इख्तिलाफ भी अपने लोगों ने ही किया। उस वक्त सर सैद ने ये बात कही थी कि आगे आने वाला दौर उसका होगा जो इल्म का परचम आगे थामे सामने होगा, और ये आप देखिए इसे प्रूव भी हो गया कुछ ही दिन में। और मैं आपको एक छोटी मिसाल दे दूं, जैन कम्युनिटी जो इंडिया में है उनकी तादाद मुश्किलन 1% है, मगर आप देखिए वो जैन कम्युनिटी जो है, जैन से मुराद मेरा असल में पारसी बताना था, जैन पारसी मान लीजिए, तो पारसी कम्युनिटी जो इंडिया में है वो 1% से भी कम है। मगर आप देखिए पारसी जो है उनके बड़े बड़े कॉलेजेस हैं, बड़े बड़ी यूनिवर्सिटीज़ है, इसी तरह उनके हॉस्पिटल्स है, उनकी तरक्कियां है, और आप देखिए उनकी कम्युनिटी 1% से लेस होने के बावजूद वो किस दर्जा पहुंची है। उसके बरक्स में आप देखिए सच्चर कमेटी के रिपोर्ट के मुताबिक मुसलमानों का हाल इंडिया में अगर आप देखेंगे तो एजुकेशन में सबसे पीछे हम हैं। एक ज़माना हमारा था कि हम उरूज पे थे, आज हम पीछे हैं। तो बहसत कम्युनिटी ले लीजिए, बहसत मुल्क ले लीजिए, या तारीख का एक बहुत वसी ज़ख़ीरा ले लीजिए। ये आया है कि जब इल्म को आपने दामन में रखा, उसको पकड़ के रखा और इल्म व फ़नून में आगे बढ़ गए, तो आपकी तरक्की बहसत इनफरादी लेवल पे भी थी और इज्तिमाई लेवल पे भी थी। डॉक्टर साहब, बहुत खूब कि आपका एक तज्जिया एक यूनिक सतह पे आप कर रहे हैं। तो डॉक्टर साहब, चूंकि यहाँ पर एक और सवाल जो हमारे इस वक्त मौजूद है कि आप चूंकि मुख्तलिफ ममालिक के अंदर आपने दौरे किए और आप यहाँ कश्मीर यूनिवर्सिटी में वैसे थे प्रोफेसर आप रहे, असिस्टेंट प्रोफेसर रहे, तो आपका एक मुवाजना होगा जो तालीम के हवाले से, एजुकेशन के हवाले से, जो दुनिया के ममालिक के अंदर जो आपने देखा है अभी तक, आप मुख्तलिफ जगह पे काम कर रहे हैं, तो क्या कहना चाहेंगे आप, अगर आप यहाँ कश्मीर की बात करें और फिर आप बाहर दुनिया की बात करें, कि किस तरह से आपको लग रहा है कि अभी एजुकेशन के हवाले से यहाँ जो कश्मीर में, तो एवेन्यूज के हवाले से, या पूरी तरह से आप इस पे बात करें? आपने बहुत ही अच्छा सवाल पूछा। ये एक बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जिसको एड्रेस करना चाहिए, और मैं बार बार हर मजलिस में मुख्तलिफ फोरम्स में इस क्वेश्चन को उठाता हूँ कि इस पे हमें बात करनी है। देखिए, एक मिसाल है, अरबी मिसाल यहाँ पर है कि जब भी शुतुरमुर्ग को उसका यानी प्रे जब उसके पास आ जाता है उसको ख़त्म करने के लिए, मारने के लिए, शिकार करने के लिए, तो वो अपना वो सर वो छुपा देता है उस मिट्टी में। ये समझता है कि शायद मुझे उसने देखा नहीं, यानी वो अपने आप को ये बावर कर देता है कि क्योंकि उसने मुझे देखा नहीं, अपना सर छुपा के, तो कोई प्रॉब्लम है नहीं। बहुत सारी चीज़ों पे हम बहसत कश्मीरी, क्योंकि मैं भी एक कश्मीरी हूँ, इस चीज़ से वाकिफ़ हूँ, अगरचे बहुत हद तक इसमें काफ़ी फ़र्क आया है कुछ सालों में। देखिए, इकबाल का जो फरमान है, मैं 100% आपको कहूँगा कि आजकल के ज़माने में भी वो ऐसे मिनो अन है कि ज़रा नम हो तो ये मिट्टी बहुत ज़रखेज़ है साकी।
اصل میں بات یہ ہے کہ جو یہاں کے بچے ہیں, ہمارے کشمیر کے بچے ہیں, یہ وداؤٹ اینی ایگزیجریشن کی وہ کافی زیادہ زرخیز ہیں. نہ صرف ہماری زمین زرخیز ہے بلکہ ہمارے دماغ بھی زرخیز ہے. پرابلم یہ آ جاتی ہے کہ یا تو ہم کنویں کے مینڈک بن جاتے ہیں یا پھر ہمارے پاس وہ وقت پہ موقع یا مواقع اویلیبل نہیں ہوتے, گائیڈنس اویلیبل نہیں ہوتی. ہمارے یہاں ماشاءاللہ جو تعلیمی شرح ہے وہ کافی ہے. آج کافی مطلب وثوق سے ہم کہہ سکتے ہیں کہ گاؤں دیہات شہر جتنے بھی علاقے ہیں کم از کم اگر کھانے کو بہت کم کھاتے ہوں سکول میں بچوں کو بھیج دیتے. یہ ماشاءاللہ ایک بہت اچھی ٹرینڈ شروع ہوئی ہے, چاہے گورنمنٹ کے سطح پہ چاہے پرائیویٹ سطح پہ یہ چیز شروع ہوا. مگر اب جب ایجوکیشن حاصل ہوا, ایک اچھا لاٹ ہر سال میں ہمارا کالجز سے یونیورسٹیز سے نکلتا ہے. اس کے بعد کیا یہاں پر ہمارا سٹاپ ہو جاتا ہے, اور اس کی وجہ سے نہ صرف یہ کہ ہمارے بہت سارے یوتھ دوسری چیزوں میں پڑ جاتے ہیں. سوسائڈ آپ نے دیکھا بہت عام ہو گیا. ہمارے یہاں بڑے بڑے جو پی ایچ ڈی ہولڈرز ہے, کوئی تو کنڈکٹر ہے, کوئی چھوٹے چھوٹے کام کر رہے ہیں. کام کرنے میں کوئی حرج نہیں تھا اگر اپنے مرضی سے کرے, مگر بدقسمتی یہ ہے کہ وہ مرضی سے نہیں ہوتا, وہ ان پہ تھوپا جاتا ہے. وجہ یہ کہ ان کو موقع نہیں ملتا. اب دیکھیے یہاں پر دو چیزیں ہیں. ایک یہ کہ جہاں تک حکومت کی ذمہ داری ہے وہ تو ان کی ہے, مگر جو آپ کے ہاتھ میں ہے اس میں یہ ہے کہ آپ جو آپ کے مواقع ہیں وہ صرف آپ کشمیر میں ہی نہ ڈھونڈیں. دیکھیے یہ بہت ہی امپورٹنٹ چیز ہے کہ اگر آپ نے اپنے آپ کو قید کر دیا کشمیر کی چار دیواریوں میں, میں یہ بات سمجھتا ہوں وثوق سے کہوں گا کہ ہم کشمیری بہت ہی زیادہ جو کنٹری لور ہوتے ہیں نا, یعنی جو ہوم سک ہوتے ہیں, ہم چاہتے ہیں کہ واپس آ جائیں. میں کیونکہ جتنے لوگ میرے جو بھی کشمیری ڈائسپورا ہے تقریباً ہم سب سے واقف ہیں, چاہے ویسٹ میں, ایسٹ میں یا مڈل ایسٹ میں, تو یہ ہم سمجھتے ہیں کہ کشمیری ڈائسپورا کا کافی زیادہ لگاؤ ہے کشمیر کے لیے. مگر جب آپ کے پاس ایونیوز نہ ہو, چجائے کہ آپ ایسے کام کریں جو آپ کو زیبا نہ دے. زیبا نہ دینا کوٹنگ میں کہہ رہا ہوں کیونکہ یہ کوئی بھی کام چھوٹا بڑا نہیں ہے. مطلب کسی کو مجبوری ہے, گھر میں بوڑھے والدین ہیں, تو اس کو کبھی ہم سجیسٹ نہیں کریں گے وہ واپس آ جائے. مگر اگر کسی کو یہ گنجائش ہے کہ وہ واپس باہر نکل سکتا ہے تو کیوں نہ وہ واپس نکلے, کیوں نہ وہ باہر نکلے. میں آپ کو بتاؤں, ہم نے 4 سال پہلے ایک کوشش کی تھی, ہم جیسے جو ڈائسپورا باہر ہے, کہ ہم نے کہا کہ ہم لوگ تو ایسے تیسے باہر نکل آئے, کیوں نہ ہم بچوں کو گائیڈ کریں. اس صورت میں ہم نے 4 سال پہلے ایک پروگرام شروع کیا کشمیر گائیڈنس کے نام سے, اور یقین جانیے اس پروگرام کے تحت جو کہ ایک فری پلیٹ فارم ہے, کوئی چارج نہیں کیا جاتا اس سے, تقریباً 200 سے 300 بچے ابھی ہم نے 4 سال میں ان کو باہر پلیس کیا ہے. کچھ ٹرکی میں ہیں, کچھ یو ایس میں ہیں, کچھ یورپ میں ہیں, کچھ مڈل ایسٹ میں ہیں, کچھ ایشین کنٹریز جو جہاں پر ہانگ کانگ ہے یا تائیوان ہے, ملیشیا ہے, سنگاپور ہے, چائنا ہے. ماشاءاللہ ہماری گائیڈنس سے وہ بچے وہاں چلے گئے. میں نہیں کہتا صرف ہم, بہت سارے اور بھی لوگ کرتے ہیں. سوال پیدا ہوتا ہے کہ اگر وقت پر ہمارے بچوں کو گائیڈنس ملے صحیح سے. دیکھیں ایک چیز مجھے یہاں پر گلا ہے جو میں کرنا چاہتا ہوں, کیونکہ آپ کے بہت سارے ماشاءاللہ ناظرین ہوتے ہیں. ایک چیز یہ کہ ہم کشمیریوں میں جہاں ہمارا دل بہت ہی فرٹائل ہے وہاں ہم میں ایک کمی ہے کہ ہم بہت ہی لیزی ہیں. میں یہ چونکہ 100% نہیں کہوں گا مگر ہم لیزی ہیں. ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں سپون فیڈ کیا جائے, یعنی پوری کی پوری انفارمیشن آپ کو ملے, کوئی آپ کا فارم بھرے, کوئی آپ کا ایڈمیشن کریں, کوئی آپ کو وہاں تک پہنچے. میں آپ کو بتاؤں جب ہم لنک وغیرہ شیئر کرتے ہیں, جیسے ابھی ہمارے آج کل آئیلیٹس کے فری کوچنگ چل رہے ہیں, تقریباً 250 بچے کشمیر کے بچے, اور کشمیری ان کو پڑھا رہے ہیں آئیلیٹس کیسے آپ پورا کریں اور آپ کے پاس کیا کیا نیوز باہر ہے. آپ کو میں بتاؤں کہ چھوٹا سا لنک, اس میں 4-5 کالم آپ کو شیئر کرنا ہے, انفارمیشن آپ کو دینی ہے تاکہ ہمارے پاس ریکارڈ رہے. اتنا بھرنے کے لیے ہمارے بچے تیار نہیں, انہیں لنک پہ شیئر نہیں کرنا, ایلیجیبلٹی نہیں دیکھنا, کیا کیا ہمیں چاہیے ڈاکیومنٹ, اتنا تک گوارا نہیں کرتے. یہ تو ایک چیز ہے. دوسری وجہ یہ ہے کہ ہمارے والدین, جیسے ہم بچوں کو ایڈریس کر رہے ہیں, ویسے میں سمجھتا ہوں کہ آپ کی وساطت سے ماشاءاللہ آپ کا بڑا ہی امپورٹنٹ کام چل رہا ہے اور آپ نے بہت اچھا موضوع چھیڑا ہے. جو ہمارے والدین ہیں, جتنا ٹرین ہمیں اپنے بچوں کو کرنا ہے اس سے زیادہ ٹرین ہمیں والدین کو کرنا ہے. میرے پاس بہت سارے بچوں کے فون آتے ہیں کہ میں یہ کرنا چاہتا ہوں مگر میرے والد صاحب چاہتے ہیں کہ میں انجینئر ہی بنوں, میں ڈاکٹر ہی بنوں, میں یہ کام ہی کروں. مطلب آپ میرے والد صاحب سے بات کیجئے.
अभी मेरे कुछ वालिदैन से बात हुई तो उनके दिमाग खुल गए। असल में क्या है कि वक्त पे गाइडेंस मिलना ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, और हम इस कोशिश को जो हमने कश्मीर गाइडेंस के नाम से शुरू की है, इसको हम स्कूल स्कूल पे पहुंचाना चाहते हैं, ताकि हर स्कूल में एक करियर गाइडेंस सेल बने जिसमें तमाम इंफॉर्मेशन, क्योंकि देखें बाकी जब हम बाकी स्टेट्स की बात करते हैं, बाकी दुनिया की बात करते हैं, बच्चे की तरबियत न सिर्फ एक एजुकेशन हासिल करना बल्कि उसकी गाइडेंस सेकंड स्टेज, थर्ड स्टेज, फोर्थ स्टेज या करियर में उसके जो डिफरेंट पाथ्स है वो कहाँ पर क्या क्या करें, ये बहुत ही अव्वल से शुरू हो जाती। हमारे यहाँ 12वीं के बच्चे को भी पता नहीं होता उसके बाद क्या करें। जिजाए कि आपको मिसालें दूं, हमारे यहाँ मुझे बहुत सारे पीएचडी वाले मैसेज करते हैं कि सर पीएचडी के बाद क्या करो। इन्हें हम पढ़ते तो है मगर उसकी कोई डायरेक्शन नहीं होती। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है जिसको हमें एड्रेस करना चाहिए, वालिदैन को भी, हमें भी, और एक ऐसा ग्रुप बनाना चाहिए आपकी वसात से कि हम इन चीज़ों को एड्रेस करें कि बाहर मौके हैं, कश्मीर ही हर चीज़ नहीं है। मैं नहीं कहता कि आप कश्मीर छोड़ें, हम भी नहीं छोड़ेंगे, इंशाल्लाह हम वापस आएंगे और आते भी हैं, मगर अगर आपको कोई चीज़ हासिल करना हो, उतलुबुल इल्म वलो काना बिस्सीन, ये हदीस नहीं है मगर ये एक कौल है जो कहा गया था उस जमाने में, अरब में काफ़ी मशहूर है कि अगर आप चीन भी जाना पड़े, क्योंकि अरब से चीन काफ़ी दूर है, तो आप चीन भी जाओ, उस वक्त कोई वो नहीं होता था। तो इसी तरह अगर आपको कोई चीज़ हासिल कर रहे हैं, देखिए कौमों की जो तकदीर है ना वो इल्म है। आप जब आप कौम बनाने बैठते हैं तो इसमें आपके तमाम स्किलफुल पीपल होने चाहिए। आप एक ही, आपके डॉक्टर इंजीनियर वो काफ़ी ज़्यादा रुतबे वाले हैं और उनकी इज्जत करनी भी चाहिए, और मैं किसी सब्जेक्ट को बुरा नहीं कहता, मैं सिर्फ एक माइंड खोलना चाहता हूं कि सब्जेक्ट्स हर एक अच्छा है। उर्दू में भी अगर आप अपने सब्जेक्ट्स को पढ़ते हैं बहुत ही अच्छा है, मगर हर चीज़ में आप माहिर बनिए, हर सब्जेक्ट में आप माहिर बनिए। इसमें एक नुक्ता मैं बयान करूं, उसके बाद हम आगे चलते हैं। देखिए बहुत सारे बच्चे ये कहते हैं कि मैं इसको नहीं पढ़ना चाहता या मैं इससे डरता हूं। उसकी वजह यह होती है कि उनके बेसिक्स उस सब्जेक्ट में क्लियर नहीं होते। तो शाइनेस नहीं होनी चाहिए। जो बच्चे मेरे ये सुन रहे हैं कि अगर आप सपोज किसी सब्जेक्ट से घबरा रहे हैं, इसकी सबसे बड़ी वजह यह होगी कि आपको उस सब्जेक्ट का बेसिक्स पता नहीं। तो कोई शाइनेस नहीं है कि आप छोटे छोटे किताबें, अगर मान लीजिए आप 12th में हैं तो आप 6 से लेके ही उस सब्जेक्ट की किताबें पढ़ना शुरू करें, अपने कॉन्सेप्ट्स को क्लियर करें। इट्स बेटर टू बी फूल वंस देन टू बी फूल फॉरएवर। ये कहते हैं कि अगर आप मान लीजिए कोई चीज आपको पता नहीं तो आप एक तरह से बेवकूफ बन के सवाल को पूछिए, बार बार पूछिए। लोग आप पे हंसेंगे, आपके क्लासमेट्स आप पे हंसेंगे, कोई बात नहीं, मगर अगर आपने ये क्लियर अपना कंफ्यूजन नहीं किया और आपने इस कंफ्यूजन को दिमाग में रखा तो ये क्लियर कभी होगा नहीं। तो यहाँ पर मैं आपको बताऊं कि जो कश्मीर गाइडेंस का हमारा सफर है, इससे मैं आपके वसा से कहूंगा कि और भी लोग जुड़े, ताकि ये फ्री, इसमें हम कोई पैसा नहीं चार्ज करते, अल्लाह के फजल करम से वो हमें मिल रहा है। हम ये कोशिश करते हैं कि ये काम जो हमने हमें किसी भी तरह से मौका मिला, इसमें सिर्फ मैं नहीं, इसमें बहुत सारे लोग हैं अलग अलग जगहों से, तो सब ये कोशिश करते हैं कि एक गाइडेंस मिले, एक रास्ता मिले, और बच्चों को जिस जिसको मौका हो वो बाहर आए, वो हमसे जुड़े। हम उनको बताएंगे कि स्कॉलरशिप्स कितने हैं, क्योंकि बाहर जब आप आते हैं तो आपको स्कॉलरशिप की जरूरत पड़ती है। वो स्कॉलरशिप कैसे आप हासिल करें, उस चीज में क्या क्या करना है, इसकी कोशिश हम करते रहते हैं। तो डॉक्टर साहब, मैं समझता हूँ कि हमारे नाज़रीन जो शिक्षक आपको सुन रहे हैं, इसी की बात यह है कि आप लोगों ने मिलके एक अच्छा इनिशिएटिव लिया है, जिसमें आप खासकर पर्टिकुलरली आपका फोकस तो कश्मीर यूथ ही है। बिल्कुल। तो ये बहुत बहुत अच्छी बात है। तो मुझे लगता है इस प्रोग्राम की वसातत से हमारे उन यूथ तक भी ये मैसेज पहुंच चुकी होगी। और एक और सवाल, अहम सवाल जो है, जो यहाँ पे मैं आपको पूछना चाहूँगा, वो ये कि क्या आपका, चूँकि अब आप मुख्तलिफ ममालिक में आपका दौरा होता रहता है, वैसे तो विजिटिंग प्रोफेसर के तौर पर भी, तो आप क्लोजली मॉनिटर कर रहे हैं जो दुनिया के ममालिक में जो अभी जो राइज तालीमी निज़ाम जो है, बिल्कुल, तो आपको पूरी नज़र है उस निज़ाम पे, तालीमी निज़ाम पे। तो क्या आप इस वक्त, क्या हमारे जो यूथ हैं, जो खासकर कश्मीर में जो हमारे बच्चे हैं, आप ये बताइए हमारे नाजरीन को और हमारी इस यूथ को कि
چونکہ ترجیحات کس کو دیا جائے, کیا ترجیحات ہیں باہر کے تعلیمی نظام میں, کیا ان ترجیحات کو فالو کرنے کی ضرورت ہے, اور اگر آپ کے نظر میں جو کچھ بھی ہوگا وہ ہمارے تاکہ ہمارے جو منتظمین بھی ہیں, جو یہاں انتظامیہ سے وابستہ لوگ بھی ہیں, ہو سکتا ہے ان تک بھی بات پہنچے. تو میں چاہوں گا یہاں پر آپ اس ساری صورتحال کو سامنے رکھیں تاکہ ہمارا جو یوتھ ہے وہ ترجیحات کے طور پر, نہ کہ ٹریڈیشنلی وہ تعلیم ایجوکیشن کو حاصل کر سکیں, بلکہ پرائیورٹیز کے طور پر جو دنیا نے جس چیز کو اب جو ہے پریکٹائز کیا ہوا ہے, جس پہ آپ کی نظر ہوگی, تو میں یہی چاہوں گا کہ ہمارے ناظرین تک یہ چیز پہنچے. جی محترم. جی بالکل, بہت اچھا. دیکھیں یونیسکو میں جو 2030 کا جو ایجوکیشن ویژن ہے اس میں انہوں نے 3 باتوں کا ذکر کیا ہے. جی یہ ورلڈ وائڈ ابھی چل رہا ہے اور میں سمجھتا ہوں کہ انڈین ایجوکیشن میں بھی اس کو شاید انکارپوریٹ کیا ہو یا کرنا چاہیے. سب سے پہلے پارٹیسپیشن, دوسرا ہے لرننگ, اور تیسرا ہے ایکویلٹی. یعنی جو بھی 2030 ویژن اس وقت یونیسکو کا ہے ایجوکیشن کو نظر رکھتے ہوئے, اس میں 3 چیزوں کا تذکرہ ہے. پارٹیسپیشن, دیکھیں اس میں پارٹیسپیشن بچوں کا, والدین کا, اسکول کے جو ادارے ہیں ان کا, اور ٹیچرز کا, اور بحثیت ایک سوسائٹی جو سٹیک ہولڈر ہوتا ہے ایجوکیشن کا, ان تمام کا پارٹیسپیشن لازمی ہے. یہاں پہ میں بدقسمتی کے ساتھ آپ کو بتاؤں کہ ہمارا جو پارٹیسپیشن ہے وہ یہ جو 4 نقطے ہیں, الگ الگ نقطے جن کو ہم سٹیک ہولڈرز کہتے ہیں, ہر ایک کے ساتھ نہیں ہوتا. اور یہ اب اس کی ضرورت پڑے گی کیونکہ ایجوکیشن صرف ایک کا مسئلہ نہیں ہے, ٹیچر کا مسئلہ نہیں ہے. جو سرو شکشا ابھیان ایک پروگرام شروع کیا گیا تھا اس میں بھی اس چیز کو لازمی قرار دیا گیا تھا کہ آپ تمام جو سٹیک ہولڈرز ہیں, گاؤں میں ہیں, شہر میں ہیں, اسی طرح والدین ہیں, اسی طرح ٹیچرز ہے, پھر ٹیچر جو ان کا جو مینجمنٹ ہے اسکول کا, ان سب کی پارٹیسپیشن ہونی چاہیے. یہ ورلڈ وائڈ چل رہا ہے. دوسری بات لرننگ میں دیکھیں, لرننگ میں دیکھیں ایک چیز ہم نے بنا رکھا ہے کہ ہمارا جو تعلیم ہے اس کو ہم نے نوکری کے ساتھ جوڑ دیا. پھر اس سے کیا ہوتا ہے کہ ہم صرف روبوٹ بن جاتے ہیں. اگر آپ جیک میں جو ابھی علی بابا کا فاؤنڈر ہے اس کا سنیں گے تو اس نے کہا کہ 2030 تک آپ پورا کام جو ہے روبوٹس کریں گے. اور جو ابھی امیزون کا جو ابھی ان کی نیوز آئی ہے کہ 2025 تک امیزون کا A to Z پورا مطلب آرڈر لینے سے لے کے ڈیلیوری کرنے تک یہ پورا روبوٹس کریں گے, ڈرونز کے ذریعے ڈیلیوری ہوگی وغیرہ وغیرہ. تو جیک میں سے پوچھا گیا کہ ایجوکیشن کا لباب کیا ہوگا, یا ہم اپنے بچوں کو اب کیا کرائیں. تو اس نے کہا دیکھیں پورا کام روبوٹ کریں گے, مگر آپ بچوں کو اخلاق پہ نظر رکھیے, کیونکہ جو چیز ہمیں یونیک کرے گی آنے والے زمانے میں روبوٹس سے, وہ اخلاق ہے. ہمارا جو سسٹم ہے, جو ایجوکیشن سسٹم کا جو بنیادی چیز آنے والے زمانے میں ہے وہ اخلاق ہے. وہ یہ نہیں کہ میں یہ کر سکتا ہوں, میں پل بنا سکتا ہوں, میں راکٹ بنا, انسانیت پہ رہنا, یہ کام جو ہے یہی کام اب آنے والے ایجوکیشن میں کرنا. ہمارے جو مورلز ہے, بڑا کیا ہے, چھوٹا کیا ہے, سوسائٹی کیا ہے, کس کی کیا عزت ہے, عزت کرنے کا طریقہ کیا ہے, بات کرنے کا طریقہ کیا ہے, اچھا سوسائٹی کا جو ایک شیرہ ہے اس کو کیسے ہم برقرار رکھیں, آپس میں ایک دوسرے کا بانڈنگ جو انسانی ہیومن بانڈنگ ہے اس کو برقرار کیسے رکھے. دیکھیں جو ٹیکنالوجی کے جو ٹیکنالوجی جو اس وقت بلومنگ ہے اس کی وجہ سے ایک بدقسمتی ہے کہ انسان سے دور ہے. اکارڈنگ ٹو جیک میں وہ کہتا ہے کہ جو آنے والا زمانہ ہے اس میں انسان کی کوشش یہ ہونی چاہیے ہم اپنے ویلیوز پہ واپس آئے. اور ایجوکیشن کو اگر آپ نے پڑھا ہوگا تو ایجوکیشن کی بنیاد جو ہے وہ انہی ویلیو سسٹم پہ ہے, جو ویلیو سسٹم اس وقت ختم ہو رہا ہے. ویسٹ اگرچہ ایک زمانے میں ترقی کر رہا ہے ایک چیزوں میں, مگر جیسا میں نے آپ کے کہا کہ یہ کب سب کام اب روبوٹ کریں گے. اب دیکھیں ڈرائیور لیس کار آ رہی ہے اگلے سال سے, کچھ تو آ بھی گئی, کچھ آ رہی ہے, اب ڈرائیور کی بھی ضرورت نہیں پڑے گی. اسی طرح A to Z آپ 3D پرنٹنگ کو لے لیجئے, کوئی بھی چیز آپ 3D پرنٹنگ سے کر سکتے ہیں. ٹیکنالوجی میں اب ہر کوئی چیز پاسبلٹی ہے, مگر جو ویلیو سسٹم ہے اس کو برقرار رکھنا. تیسری بات ایکویلٹی. دیکھیں ایکویلٹی میں پہلے ہم صرف بات کرتے تھے یعنی گاؤں اور شہر کی, پھر اس کے بعد ہم بات کرتے تھے مرد و زن کی, ان کی ایکویلٹی. اب ایک اور چیز ہے جس کو اگرچہ سرو شکشا ابھیان میں لایا گیا مگر بدقسمتی میں وہ ایکچول فالو نہیں ہو رہا. ایک بہت ہی
मतलब दुख भरा वाकया है. मेरे एक दोस्त ने मुझे एक बार मैसेज भेजा, एक बड़े स्कूल ने एक अपाहिज बच्चे को, वो बिल्कुल अपाहिज नहीं था, किसी वजह से वो बॉर्डर एरिया में रह रहा था, बम ब्लास्ट की वजह से उसके दोनों पाँव कट गए. बहुत बड़े स्कूल ने उसको एडमिशन देने से मना किया इस वजह से कि ये डिसेबल है, ये नहीं अपने मतलब स्कूल में करिकुलम में फिट नहीं हो सकता, इसके लिए हमें एक और बंदे को रखना पड़ेगा. जबकि सर्व शिक्षा अभियान ये कहता है कि आपके सोसाइटी में मुख्तलिफ किस्म के बच्चे होंगे. देखिए ऑटिज्म इस वक्त नंबर 1 है, इसी तरह जो हमारे पास फिजिकली चैलेंज हमारे पास बच्चे हैं, इसी तरह हमारे पास जो जिनको कम जहन है, जिनको हम अपनी जबान में कम जहन बच्चे कहते हैं, उनका रेगुलर स्कूल में कोई भी अरेंजमेंट नहीं है, उनके लिए स्पेशल स्कूल बनाए जाते हैं. जबकि ये बहुत ही बुरी एक बात है कि हम इतने बेहिस हो गए हैं कि हम उनको अल्लाह माफ करे, उनको हम वर्थलेस समझते हैं, ये सोसाइटी पे बोझ समझते हैं. ठीक है ना. ये 3 चीजें, पार्टिसिपेशन, लर्निंग और इक्वालिटी, जब तक ये हमारे करिकुलम में पूरे का पूरा ना आ जाए, तब तक हमारे करिकुलम में हम पढ़ेंगे तो हम अबैकस के भी जो क्वेश्चंस है उनको फॉलो करेंगे, हम ट्रिग्नोमेट्री भी जानेंगे, हमें और भी चीजें पता होंगी, मगर जो एक्चुअल सेंस ऑफ एजुकेशन है वो हम हासिल नहीं कर सकते. इस चीज पे हमें काफी जोर देने की जरूरत है कि हमारे पास पार्टिसिपेशन भी होना चाहिए तमाम स्टेक होल्डर्स का, लर्निंग प्रोसेस भी न्यू होनी चाहिए, वैल्यू सिस्टम बढ़ना चाहिए. अगर आप देखेंगे वेस्ट पे इसी वक्त जोर है, फिनलैंड एजुकेशन जो फिनिश एजुकेशन है नंबर 1 मानी जाती है, वहां पर ज्यादा जोर किताबी इल्म नहीं है, वहां प्रैक्टिकल चीजें, शेयरिंग पे आप जाइए, आप अपने जो पौधे हैं खुद उगाइए, आप अपना फ्रूट, अपना वेजिटेबल खुद अपने आंगन में उगाइए. आप देखिए 10 साल तक जापान में कोई भी चीज नहीं पढ़ाई जाती, सिर्फ मॉरल एजुकेशन पढ़ाई जाती. मेरे एक साथी ने कहा, वो जापान गया था, उसने कहा कि एक बच्चा, स्कूल का बच्चा यूनिफॉर्म पहन के एक गाड़ी में दाखिल हुआ, एक काफी बूढ़ी औरत खड़ी हो गई बच्चे को जगह देने के लिए. तो उसने कहा, हैरत से मैंने बूढ़ी औरत को कहा, ये क्या पॉसिबल है, नहीं छोटा बच्चा तो कहीं भी बैठ सकता है, बहसे जो तुम 80 साल की हो, तुमने जगह इसको दे दी. तो उसने जवाब जो दिया वो हमारे लिए सब में मतलब लम्हा फिक्रिया है. उसने जो जवाब दिया वो ये दिया कि जो वैल्यू हम में है वो इनमें इनकलकेट होने के लिए मैं खड़ी हो गई कि कल भी जब ये बड़ा हो जाए ये किसी और को जगह ऐसी ही दे दे. देखिए वैल्यूज ऐसे नहीं आते, मैं आपको पढ़ा के वैल्यूज नहीं दे सकता जब तक आप बहसे सोसाइटी. मैं आपको मिसाल दूं, मेरी बच्ची वो अगर कुछ भी चीज खाती है उसका रैपर बाहर नहीं फेंकती, क्योंकि उसको हमें आदत नहीं दिलाई, उसको कहा गया कि ये डस्टबिन में फेंकने की चीज है. जब हम कश्मीर आते हैं वो यहाँ पे भी कोशिश करती है डस्टबिन ढूंढना, नहीं होता, फिर मजबूरन मैं उसको कहता हूँ कि मुझे दे दो, मैं जेब में डालता हूँ. उसको ये आदत ना रहे कि आप ये कूड़ा करकट जो है वो रास्ते में फेंकना है. ये आप कितने किताबों में पढ़ते हैं, कूड़ा करकट बाहर फेंकना कितनी गंदी बात है, इस्लामिक अली भी कितना गंदा है. बदकिस्मती के साथ इन्हें इस्लाम जिसने काफी ज्यादा इस पे जोर दिया था कि नस्ब ईमान ही कहा गया था तहारत, और हमारे यहाँ इस वक्त इंडिया में मुस्लिम एरियाज ढूंढे ही जाते हैं कि जहां सबसे गंदा हो. तो बताने की बात यह कि वैल्यू सिस्टम, एजुकेशन जो है वो वैल्यू सिस्टम के ऊपर मुनहसिर होता है. आप इसको किताबी इल्म से न पढ़ें. हमने क्या जाना कि हम जो वेस्ट को फॉलो करते हैं, कपड़े पहनने से, उनके डिफरेंट फॉलो चीज करने से, उससे वेस्ट आगे नहीं बढ़ा. इस वक्त उनका अगर मुआशरा साइंसी तरक्की कर रहा है मगर उनका जो फैमिली सिस्टम है वो डिग्रेड हो रहा है. इसीलिए वो हमें कहते हैं कि आप अपने रूट्स पे आ जाओ. देखिए जापानीज या चाइनीज वो सबसे ज्यादा कोशिश करते हैं इब्तिदान उनके जो अपने बच्चे होते हैं कि ताकि वो अपने रूट्स के साथ जुड़े रहें. और माशाल्लाह कश्मीर का भी एक अच्छा माजी रहा है, अभी भी माशाल्लाह गांव देहात में है, शहरों में भी बहुत जगह है. वहां ये रूट सिस्टम, यानी आप अपनी दादी के पास जाओ, दादे के पास जाओ, फिर उसके बाद वो एक रूट सिस्टम होता था, कहानियां सुनाई जाती थी, हमारा कल्चर, फिर उसके बाद कल्चरल चीजें उनसे दिखाई जाती. हम इसको अब आर समझते हैं. अगर मैंने ये कर दिया, इनफैक्ट हमारी जबान देख लीजिए, हमारी मदर टंग देख लीजिए, हम इसको बहुत से आर समझते हैं कि अगर मैं कशिर पॉइंट काट कर, इसको मैं जानबूझकर आपको एम्फेसिस कर रहा हूँ, या उर्दू में मैंने बात की, तो हम इसको क्या समझते हैं कि इनको हम समझते हैं कि हम काफी ज्यादा तरक्की, हालांकि ये तरक्की के इंडिकेटर्स, इंडिसेस नहीं है. मैं जिस मुल्क में गया वहां उनकी कोशिश होती है कि वैल्यू सिस्टम के साथ अपने बच्चों को जोड़े, क्योंकि जख्मे के मुताबिक
کچھ ٹائم کے بعد, اور میں خود بھی دیکھتا ہوں, یہ پورا جو کام ہے, یہ جو ٹیکنالوجی کا کام, یہ روبوٹس کریں گے. انسانیت کا جو وجود, انسانیت کا جو ترہ امتیاز ہے, وہ وہی ویلیو سسٹم ہے, وہی بیسس ہے جو ہمیں مطلب پہلے سے تھے, انہی پہ ہمیں واپس آنا پڑے, جس کو ہم کہہ سکتے ہیں بیک ٹو بیسکس. اگر آپ بیک ٹو بیسکس ہو گئے تب آپ ترقی کر سکتے ہیں. ڈاکٹر صاحب, ہمارے پاس اب چونکہ وقت بھی ابھی کم پڑا ہے, لیکن ہمارے پاس ابھی 2 سوالات ہیں. جی, اب میں سیکنڈ لاسٹ کی سوال کی بات کروں یہاں پہ, وہ پوچھوں آپ سے. علم چاہے فرد سے وابستہ ہو یا کسی قوم سے ہم جڑائیں اس کو علم, بالکل. تو کیا آپ اس بات سے اتفاق کرتے ہیں ایک فرد اگر تعلیم یافتہ, ایجوکیٹڈ, تعلیم سے وابستہ, اس کے پاس ایجوکیشن ہے تو وہ آگے ہیں, یا بحیثیت قوم اگر کسی کے پاس ایجوکیشن ہے, تعلیم ہے, وہ تعلیم میں ترجیحات ہے اس کی, وہ آگے ہے؟ آپ اتفاق کرتے ہیں اس بات سے کہ اس وقت فرد سے لے کے قوم تک جو بھی علم کے ساتھ وابستہ ہے, ترجیحات میں ہے, وہ آگے ہیں, اور آنے والا جو دور ہوگا چاہے فرد کے حساب سے یا قوم کے حساب سے, تو علم پہ ہی یہ سب ڈیپینڈ کرے گا. کہ جیسے کہ ہمارے موضوع جو ہم نے چنا تھا کہ ایک امپورٹنٹ ٹول ہم مانے ایجوکیشن کو, تعلیم کو, کہ جو آگے بڑھنے میں جو ہے سب سے بڑا کارگر ہتھیار ہے. جی ڈاکٹر. بالکل, جیسے نیلسن منڈیلا نے ایک بار اچھی بات کہی ہے کہ ایجوکیشن از دا موسٹ پاورفل ویپن دیٹ یو کین یوز ٹو چینج دا ورلڈ. یہ 100% صحیح بات آپ نے کہی کہ چاہے ہم انفرادی سود پہ دیکھیں یا اجتماعی سود بحیثیت ایک قوم دیکھیں, جس قوم نے, ان کے انفرادی افراد نے علم کو اپنا وتیرہ بنایا, اور اجتماعی طور پہ جس قوم نے اپنے بیسکس میں علم کو, ایجوکیشن کو لایا, وہ انفرادی طور پہ بھی وہ بندہ کافی آگے گیا, اور اجتماعی طور پہ وہ جو قوم ہے وہ کافی آگے بڑھی. آپ کو ایک چھوٹی مثال میں دے دوں, اس وقت اسرائیل ہے, چھوٹا سا ملک ہے, بٹ ایجوکیشن میں وہ کافی زیادہ ہے. دیکھیے, کوئی چیز انکار کرنے سے آپ, جیسے میں وہی مثال دوں گا اس شتر مرغ کی طرح, چھپانے سے, آنکھ بند کرنے سے آپ یہ نہیں کر سکتے. کوئی بھی چیز دیکھیے, دنیا کا جو نظام ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو اسباب کے ساتھ جوڑا ہے. آپ اسباب یوز نہیں کریں گے, آپ صرف مطلب دعائیں کریں گے, دعا کا ایک اپنا ایک ویلیو ہے, مگر اسباب کے بعد دعا کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے, اگر آپ دیکھیں جنگیں بھی لڑی ہیں تو سب سے پہلے آپ خود میدان میں کودیں, اس کے بعد دعائیں کی. تو اسباب کے ساتھ آپ کو جوڑنا پڑے گا, اور سب سے بڑا سبب ترقی کا جو ہے, جیسا کہ آپ نے خود فرمایا, وہ علم ہے, انفرادی طور پہ بھی, اجتماعی طور پہ بھی. تو ڈاکٹر صاحب, آخر پر جو ہمارا سوال ہے وہ یہی ہے کہ آپ کی طرف سے, اب میں کہوں کہ انسانیت کے نام, یا کہوں میں پوری دنیا کے نام, یا کہوں میں جوانوں کے نام, یا آپ کشمیر کے حوالے سے آپ پیغام سامنے رکھیں جو اس پروگرام کی وساطت سے ان تک چلا جائے. جی, سب سے پہلے اس میں تو میں, جیسے ابتدا میں نے عرض کیا, آخر میں بھی پرائم پوسٹ کا بہت ہی شکر گزار ہوں کہ ایسے پروگرامز وہ کافی زیادہ ایشوز پہ اٹھاتے رہتے ہیں. ایجوکیشن کے حوالے سے جب میں بات کروں تو میں نے جو آپ کے سامنے عرض کیا کہ ہمارے بچوں میں ماشاءاللہ ذہنی فرٹیلیٹی کافی زیادہ ہے. اگر ہم ایجوکیشن میں آگے بڑھتے ہیں تو ہم بڑھ جاتے ہیں, ایسا کوئی معاملہ نہیں کہ روکے ہمیں. کچھ ایشوز ہے جن کو ہمیں ایڈریس کرنا پڑے گا, کچھ ایشوز ہمارے ہاتھ میں نہیں ہے, وہ گورنمنٹ پورا کرے گا, مگر جو چیزیں ہمارے ہاتھ میں ہیں ان کو ہم آگے کر سکتے ہیں. دیکھیں, حالات و واقعات یا جو بھی اور چیزیں ہیں کشمیر میں, ان کو مد نظر رکھتے ہوئے میں یہ بتاتا ہوں کہ جو بھی ہمارے یوتھ ہے, جن کو موقع ملے, اگر وہ جابز حاصل نہ کر پائیں کشمیر میں کسی وجہ سے, بہت سارے پرابلمز ہے, تو وہ واپس کشمیر سے باہر نکل کے بھی اپنے مواقع تلاش کرے. اللہ تبارک تعالیٰ نے رزق کے وعدے کیے ہیں, مگر یہ وعدہ صرف پرٹیکولر جگہ کے لیے نہیں ہے کہ آپ کشمیر رہیں گے تو وہیں پہ ہوگا. تو آپ باہر آئیے, اس کے لیے جو بھی آپ کو وسائل درکار ہوں گے, خصوصاً گائیڈنس. دیکھیں, آپ خود کرتے ہیں, جو میں نے آپ کے سامنے عرض کیا, 200-300 بچوں کو جو ہم نے گائیڈ کیا ہے کشمیر گائیڈنس کے تحت, ان کو ہمیں کوئی فائنانشل ہیلپ ان کی نہیں کی, نہ ان کو ہمیں کوئی ایسا چیز کرنا پڑا کہ وہ, ہم نے صرف ان کو راستہ دکھایا, اور وثوق سے میں کہوں گا اس راستے پہ چل کے ان کو دکھایا کب کیا کرنا ہے, کس وقت کیسے کرنا ہے. وہ آپ دیکھیں, وہ ماشاءاللہ کافی زیادہ, دنیا کی کوئی بھی ایسی یونیورسٹی نہیں ہے, کوئی بھی ایسا شعبہ نہیں ہے, کوئی بھی ایسا ملک نہیں ہے جس میں کشمیری بچے
आगे ना हो और झंडा गाड़ ना रहे, क्योंकि मैं ममालिक में घूमता फिरता हूँ, मेरे कांटेक्ट में बहुत सारे बच्चे हैं, जिसको मौका मिला और जो उस मौके को अवेल कर लिया जिसने, वो काफी ज्यादा आगे बढ़ गया। मेरा यही सिर्फ होगा कि जो बच्चे कश्मीर में हैं, किसी वजह से बाहर नहीं आ सकते, उनके लिए भी एवेन्यूज है, वो अपने एवेन्यूज खुद भी तलाश कर सकते हैं, गवर्नमेंट के सहारे न रहें। गवर्नमेंट जॉब्स हर किसी को ना मिलेंगी, ना मिल सकती हैं, तो आप और भी एवेन्यूज देखें जिसमें आप देखिए, इस वक्त कुछ कोर्सेज ऐसे हैं, अगर आप उनको साथ में रखें, वो काफी ज्यादा आगे आपको फायदा देंगी। जैसे आप देखना है कि 10 साल के बाद किस कोर्स का ज्यादा वैल्यू है, उसमें आप जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस है, अगर उस कोर्स को आप ले लें, इसी तरह कुछ कोर्सेज है, डेटा माइनिंग के कोर्सेज है, इसी तरह एनवायरमेंटल साइंसेस के कोर्सेज है, इसी तरह साइकोलॉजी के कोर्सेज है, ये आगे आने वाले जमाने में लीड करेंगे। दूसरी बात कि इसके अलावा जो मैंने कोर्सेज बताए, कोई भी कोर्स बेकार नहीं है। अगर आप किसी भी कोर्स में आते हैं और आप उसमें अपना परफेक्शन देते हैं, 100% देते हैं, उसमें एक्सपर्ट बनते हैं। देखिए, हिस्ट्री है, हमारे पास कश्मीर में कितने हिस्टोरियन हैं, उर्दू है, हमारे पास कितने स्कॉलर हैं, कितने ज्यादा राइटर हैं, कितने ज्यादा अच्छे सहाफी हैं। किसी भी सब्जेक्ट को अगर आप अच्छी तरह से उसका मास्टर बनते हैं, तो फिर आपको नौकरी तलाश नहीं करनी है, बल्कि नौकरी आपको तलाश करती है। ये मेरा जाती तजुर्बा है, ये मेरे बहुत सारे लोगों में देखा है। तो एक्सेलेंस कीजिए अगर आप अपनी जगह रह रहे हैं, और अगर आपको मौका मिले बाहर आने का, मौका इसलिए मैं बार बार कर रहा हूं क्योंकि हम प्रमोट नहीं करते, किसी के वालिदैन हैं बुढ़ापे की उम्र में, हम यही प्रमोट नहीं करते कि वो अपने बुढ़ापे की उम्र में बच्चों को, अपने वालिदैन को छोड़ के दूसरी जगह जाए, ये हम कभी भी प्रमोट नहीं करते, क्योंकि ये सबसे बड़ी बात। मगर अगर आपको मौका है, घर में वालिदैन अच्छे हालत में है या उनके साथ कोई दूसरा है, तो आप कुछ साल तक बाहर आइए, अपना एक विजन खोलिए, और फिर जब आप वापस कश्मीर में आए तो हम अपनी सोसाइटी को एक साथ सब मिलकर एक अच्छी सोसाइटी बनाएं, तरक्की याफ्ता सोसाइटी बनाएं, और इंशाल्लाह हम में वो दमखम है। और जैसे इकबाल ने कहा कि जरा नम हो तो मिट्टी बहुत जरखेज है साकी, इस पे मैं अपना आखिरी मुकदमा पेश करूंगा, वो ये कि इंशाल्लाह हमारा जहन फर्टाइल है, थोड़ी सी मेहनत करने की जरूरत है, और ये जो हम थोड़ा सा कमजोर हो जाते हैं, कभी लेजीनेस आ जाती है, कभी ये आता है कि बाद में करेंगे, इस चीज को हमें शन करने की जरूरत है। बाकी इंशाल्लाह आप वर्ल्ड के लीडर बनेंगे और कश्मीर भी इंशाल्लाह इससे बेहतर होगा। बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर प्रोफेसर खालिद रहमान हकीम साहब। मैं बहुत खुश हूँ कि हमारे कश्मीर से ताल्लुक रखने वाले ऐसी शख्सियात, हालांकि अभी तो हम गिनती पे नहीं, हम गिनेंगे उनको, बहुत सारे लोग हैं। अब जरूरत इस बात की है कि हमारे समाज के लिए, हमारी मिल्लत के लिए तो वो मशाल राह भी बने, और हमारे लोग जो हैं, हमारे जो यूथ हैं, वो इन चीज़ों को, अच्छी अच्छी चीज़ों को फॉलो करें, ताकि दुनिया में हम अपना कंट्रीब्यूट यानी कुछ कर सकें और कुछ कंट्रीब्यूट दे सकें। तो मैं आपका एक बार फिर अपनी तरफ से, अपनी टीम प्राइम पोस्ट की तरफ से आपका शुक्रिया अदा करते हैं, क्योंकि आपने अपना कीमती वक्त दिया, आपने अपना कीमती वक्त दिया और हमारे साथ, हमारे नाज़रीन तक बहुत अच्छी, मैं कहूँ कि फायदेमंद बातें पहुंचाई। न सिर्फ हमारे कश्मीर लोगों के, उनके लिए वो काम आ जाए, बल्कि मैं कहूँ जो भी इन बातों को सुनेगा, यकीनन उनके लिए तो वो, मैं कहूँगा कि गाइडेंस फराहम करेगा इंशाल्लाह। तो बहुत बहुत शुक्रिया आपका। फी अमानिल्लाह, खुदा हाफिज। अल्लाह हाफिज, शुक्रिया, अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाह।